अस्सलाम वालेकुम। ये देखें कुब्बत सखरा है। अच्छा, ये जो कुब्बत सखरा है इसको गोल्डन रॉक कहा जाता है। रॉक सखरा वादी को कहते हैं, चट्टान को कहते हैं। और इसके अंदर वो चट्टान है, वो वादी सखरा जिधर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज पे तशरीफ़ ले गए तो आपने बुराक को बांधा था मस्जिद बुराक के अंदर, अलखाइतुल बुराक वहाँ पर है। फिर वहाँ से आप तशरीफ़ लाए और यहाँ पर आपने कदम मुबारक रखकर उस चट्टान पर फिर आप मेराज पे तशरीफ़ ले गए। और ये जो आपको नज़र आ रहा है ये अब्दुल मलिक बिन मरवान जो उमवी खलीफा थे उन्होंने इसको तामीर किया था। और उसका जो मॉडल है वो सामने वो जो नज़र आ रहा है ना, वो मॉडल है, एक मॉडल बनाया गया था। जैसे आजकल हम बिल्डिंग बनाते हैं तो उसका जो है ना डिज़ाइन कर लेते हैं, फिर उसको देख के बनाया जाता, तो वो इस तरह का बनाया गया था कि इस पूरी रकबे पे ऐसा बनाया जाएगा। तो वो पैसे की कमी की वजह से छोटा सा बनाया गया। और ये जो गोल्डन नज़र आ रहा है, पहले गोल्डन नहीं था, इसको शाह हुसैन जो जॉर्डन के जो किंग थे, जो किंग अब्दुल्ला के वालिद थे, उन्होंने तकरीबन 200 किलो सोना इस पर चढ़ाया और उसके बाद से ये गोल्डन रॉक के नाम से मशहूर हो गया। लेकिन इसको कुब्बतुस सखरा कहा जाता है। और अब मैं अंदर से भी आपको और दिखाता हूँ। ये भी छोटा ऐसा। हाँ, अच्छा, ये जगह वो है जहाँ पे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमामत की थी तमाम अंबिया किराम की। वैसे तो देखें 1,24,000 अंबिया किराम यहाँ मौजूद थे, और कौन सी जगह है ये तो एग्जैक्टली नहीं पता, लेकिन जो शुरू से एक सिलसिला चला आ रहा है तवारीख से, वो ये है कि ये जगह है जहाँ पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमामत की थी अंबिया किराम की। और ये देखिए इस पे जो है इस तरफ है, इस पे ये लिखा हुआ है महराब कुब्बतुन नबी, महराब कुब्बतुन नबी इसके ऊपर लिखा हुआ है। तो अब ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पे तशरीफ ले गए। अब ये आता है कि भाई कब किस वक्त इमामत कराई थी। तो एक रिवायत ये है कि जब मेराज पे तशरीफ ले जाने से पहले, और एक ये है कि बाद में, लेकिन अक्सर रिवायत के मुताबिक तशरीफ ले जाने से पहले, और फिर मेराज पे आप तशरीफ ले गए इधर से। चले मैं अंदर से दिखाता हूँ। माशाल्लाह आज जुम्मतुल मुबारक की है और सुबह का वक्त है और लोग अभी तशरीफ लाएंगे, हाजिर होंगे जुम्मे की नमाज के लिए भी। ये अंदरूनी मंजर है कुब्बतुस सखरा का। ये वो चट्टान है, चट्टान आगे से दिखाऊं। ये वो चट्टान है जहाँ पर ये चट्टान है, ये ऊपर का हिस्सा है। और इंशाल्लाह अंदर हम जब गार में जाएंगे तो नीचे का हिस्सा भी दिखाऊंगा। तो इसको इन्होंने हाथ लगाने के लिए एक जगह बनाई भी है कि आप उसको हाथ लगा सकते हैं इस चट्टान को। तो अब ये जो जगह है जिधर इन्होंने एक जगह बनाई हुई है, मैं भी हाथ लगाता हूँ। तो बाद उसमें आता है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम मुबारक जो है वो इस जगह पे रखे थे आपने, तो इसलिए इन्होंने ये एक बना दिया है ताकि हाथ लगा सकें। अभी इंशाल्लाह अभी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ये सिर्फ इसलिए कि ताकि बरकत हासिल हो जाए। ये देखें ये पूरी चट्टान है ये ऊपर। तो ये जो जगह थी, इस जगह से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कदम मुबारक रखे थे। तो ये सुराख भी हो गया उसके अंदर। कदमों तो निशान ही बने हुए, कदमों तो निशान बने हैं। हाँ,
السلام علیکم. میں آپ کو ابھی نیچے جو کیوز ہے جو بہت سارے لوگوں کے درمیان مشہور ہے نا کہ جی یہ معلق ہے، تو معلق نہیں ہے، یہ اس طرح سے ہے. یہ دیکھیں وہ اوپر کا حصہ ہے اور یہ نیچے کا حصہ ہے. ابھی رش بہت ہے. عشان يطلعوا الناس. او یعنی کا یعنی ہاں سوری يعني سوری سوری. جو باكستان. الحمدللہ باكستان. الحمدللہ. Where you from? فلسطين. ماشاء اللہ ماشاء اللہ سسٹر ماشاء اللہ. ماشاء اللہ. یہ دیکھیں یہ ہے یہی ہے نا یہ اوپر ہے نا نیچے سے آپ یہ تو دیکھ رہے ہیں. یہ ہاں یہ کیو سے اوپر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اس کے اوپر یہی وہ چٹان ہے جس کے اوپر اس کا تعلق ہے. آ جائیں. چٹان دکھا دو دکھا دی. آ جائیں اوپر آ جائیں ہمارے. آ جائے بھائی خالد بھائی. بعد الصلاة مفتوحة يأتون بعد ما هم يعرفون وين الموقع. يا تفضل يا عمي انزلوا يا عمي. اس جگہ پہ 3 محراب ہیں، محراب داؤدی، محراب سلیمانی اور محراب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. اس طرح سے تو اس کو 3 حصوں میں تو بڑا ماشاءاللہ آپ دیکھیں بہت ہی خوبصورت. ایک بار اندر کا اندر کا گول ادھر ہے. ماشاءاللہ. اندر کا یہ اندر کا حصہ ہے. دیکھیں یہ قبۃ الصخرہ جو ہے نا اس کے اوپر کا حصہ ہے اندر کا. یہ اندر گنبد پہ ہے نا جو یہ گول کا بنا ہے. پورا دیکھیں ماشاءاللہ. اور یہ وہ مبارک چٹان ہے ماشاءاللہ. تو یہ میرے خیال میں ایسا لگتا ہے مجھے، میں جہاں تک سمجھتا ہوں کہ یہ اللہ رب العزت بہت ہی مبارک بابرکت جگہ ہے یہ، جہاں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم معراج پہ یہاں سے آپ نے آسمانوں کا سفر شروع کیا تھا. سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ لنریہ من آیاتنا انہ هو السمیع البصیر. تو مکہ سے اقصی تک اس کو اسرا کہا جاتا ہے. اسرا کہتے ہیں، اسرا کہتے ہیں رات کی ٹریولنگ کو. اور پھر معراج جو ہے وہ یہاں سے شروع ہوئی اور پھر آپ 7 آسمان کا سفر کرتے ہوئے آپ سدرۃ المنتہا تک پہنچے. اور پھر ثم دنا فتدلی فکان قاب قوسین او ادنی فاوحی الی عبدی ما اوحی والا مقام اللہ رب العزت نے ان کو عطا فرمایا. تو ایک مقام پر تو حضرت جبرائیل نے سدرۃ المنتہا پہ کہا یا رسول اللہ اس سے آگے آپ جائیں گے، اگر میں نے اس سے آگے اپنا ایک پر بھی رکھا تو میرے پر میں جل کے خاکستر ہو جاؤں گا. تو اس سے آگے کا سفر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اکیلے کیا. تو جمعۃ المبارک ہے اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ میری حاضری کو، میں بار بار اس جگہ آتا ہوں. ماشاءاللہ میرا یہ 4تھا سفر ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ مجھے بار بار یہاں پر لائے اور میں آپ حضرات کو یہاں کی زیارت کراؤں. اور جو حضرات آ سکتے ہیں ان کو ضرور آنا چاہیے. بہت ہی مبارک اور روحانی جگہ ہے ماشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.